बेरा मोटरवे मुकाम पर 4 अफराद जो दुनिया से गए, इस बात का पता चल चुका है कि किस बेकरी से सामान खरीदा, क्या क्या सामान खरीदा और जो सामान खरीदा गया उसमें किस चीज का जहर मौजूद था। तमाम हकाइक खुलकर सामने आ चुके हैं। बदकिस्मती से उस फैमिली को आज भी इस बात की उम्मीद नहीं है कि उनको इंसाफ मिलेगा। जो नाहक अमवात हुई यानी कि मारा गया, कत्ल हुए हैं, जब उनको एक चीज ऐसी दी गई जिसमें जहर मौजूद था, और जहर किस चीज का मौजूद था, ये इंतहाई खौफनाक हकाइक हैं। और जिस बेकरी का इस खानदान ने जिक्र किया जनाब अली, वो बेकरी एक ताकतवर शख्स की कह सकते हैं, एक ताकतवर इदारे की कह सकते हैं, जिस पर जो लाहिकीन है उनके बकौल हमें नहीं लगता कि उस बेकरी के खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। चंद रोज कबल बेड़ा के मुकाम से एक गाड़ी जिसमें 5 अफराद सवार थे। 4 अफराद जब पुलिस उनके पास पहुंची तो अल्लाह को प्यारे हो चुके थे। एक शख्स जो कि बेहोश था, जिसका नाम उमर कासिम था, वो गाड़ी ड्राइव कर रहा था। अब उमर कासिम की वालिदा बैठी हुई थी, उमर कासिम की बहन बैठी हुई थी, उमर कासिम की भाभी बैठी हुई थी और उमर कासिम का भतीजा जिसकी उम्र 3 साल थी। इस फैमिली के बकौल, जो इस फैमिली के सरबरा कासिम है, उनके बकौल 3 महीने बाद मेरी बेटी की शादी थी और साथ ही साथ 3 साल का जो बेटा होना है उसके वालिद के बकौल के मुझे पता ही नहीं है मेरे बच्चे को हो क्या गया। मैंने अल्लाह से दुआएं मांग मांग कर ये बेटा लिया था और अभी 9 अगस्त को मैंने अपने इस बेटे की 3री सालगिरह, यानी कि मेरा बेटा 9 अगस्त को 3 साल का हो चुका था। और जब मेरे बेटे का पोस्टमार्टम किया जा रहा था तो मैं चीखो पुकार कर रहा था कि इस बच्चे को तो मैंने आज तक हाथ भी नहीं लगाया, डॉक्टर्स तो मेरे बेटे का चीर फाड़ कर रहे हैं। अब फैमिली के बकौल के जो हमारी फैमिली यानी कि उमर कासिम और साथ 3 खवातीन और 3 साल का जो बच्चा ओन था, ये इस्लामाबाद की तरफ जा रहे थे। खानका डोगरा के करीब एक मुकाम आया जिस मुकाम से 6 पैटिस और जूस खरीदे गए। अब फैमिली के बकौल की जब फ्रांसी की वहां पर टीमें पहुंची, एक पैटिस उन्होंने पकड़ भी लिया था, यानी कि एक पैटिस अभी उस शॉपिंग बैग में मौजूद था। 5 पैटिस वो 5 अफराद खा चुके थे। फ्रांसी की टीम ने एक पैटिस को पकड़ा भी है, उसके बाद भी फ्रांसी की जानिब से किसी भी किस्म का कोई जवाब नहीं आया। और इस फैमिली के बकौल डीजी फूड अभी तक ये बात मानने को तैयार है ही नहीं है कि जहर खाने से या कुछ खाने से इनकी अमवात नहीं हुई, बल्कि कोई और वजह हो सकती है। डीजी फूड अभी तक इस बात को मानने से साफ इनकारी हैं। ये कहना है लवाहिकीन का जिनके 4 लोग इस दुनिया से चले गए। अब जिस बेकरी का जिक्र किया जा रहा है उनके बकौल मीडिया पे तो कोई जिक्र ही नहीं कर रहा, क्योंकि लोग डरते हैं, लोग खौफ खाते हैं। अब आपने गौर से सुनना है कि इस शख्स यानी कि इस फैमिली का सरबरा और जिसका बेटा दुनिया से चला गया, या इस फैमिली का जो मामू उमर कासिम का मामू क्या कह रहा है, ये जरा सुनिएगा। मुझे गोरमे बेहतर लगी, मैं गोरमे पे जाके मैंने वहाँ इनके बकौल पाकिस्तान की मशहूर बेकरी गोरमे बेकरी का जिक्र किया कि गोरमे बेकरी से सामान लिया, 6 पैटिस लिए और जिस जहर का जिक्र कर रहे हैं यानी कि जो जहर मौजूद था, और फैमिली के बकौल जो 4 लोग दुनिया से गए उनके मेदों से एक जैसा जहर निकला जो कि छिपकली का जहर था, यानी कि छिपकली का जहर उस खाने में मौजूद था और खाने के बाद उनकी मौत वाक़या हो गई। कासिम साहब के बकौल जो इस फैमिली के सरबरा हैं, उनके बकौल मुझे 1 बजे इस बात का पता चला। अब मेरा बड़ा बेटा जैसे ही खानका डोगरा के करीब पहुंचा और वहां जाकर जब उसने देखा कि उमर कासिम जो छोटा भाई है उसको ऑक्सीजन लगी हुई है, और बड़े भाई के बकौल मुझे यही उम्मीद थी कि हो सकता है कि मेरे भाई को अगर ऑक्सीजन लगी है, बाकी लोग ठीक होंगे, उनको भी ऑक्सीजन लगी होगी, थोड़ा बहुत मसला मसाइल हुआ होगा। लेकिन उसने कहा कि जब मैंने दूसरी जानिब अपनी नजर घुमाई, उस पर्दे को जब मैंने पीछे किया तो 4 बेजान जिस्म पड़े हुए थे, जिसमें मेरी माँ, मेरी बीवी और मेरी बहन और 3 साल का मेरा बेटा ओन, जिसको मैंने बड़े ही नाजों से पाला, अल्लाह को प्यारा हो चुका था। अब उमर कासिम को इस बात का नहीं बताया था, क्योंकि डॉक्टर से कहा था कि आप अभी इनको ना बताइएगा। अगर इनको ये बात बताई कि 4 लोग अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं तो ये कोमा में चले जाएंगे, फिर इनका जिंदा बचना इंतहाई मुश्किल होगा। अब कासिम साहब के बकौल जब हम बॉडीज को लाहौर लेकर आए और जैसे ही उमर कासिम को खानका डोगरा के करीब एक अस्पताल से चेकअप करवा के लाहौर लेकर आए, अभी उमर कासिम को किसी भी किस्म की कोई बात नहीं बताई थी कि 4 लोग अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं। और इतनी ही देर में उमर कासिम की तबीयत मजीद खराब होना शुरू हो गई और वोमिटिंग, ब्लड आना शुरू हो गया। उसके बाद उमर कासिम को सर्विसेज अस्पताल लेकर गए, वहां से इसका मैदा वाश करवाया और फिर एन जनाजे के वक्त उमर कासिम को बताया कि आपकी वालिदा, आपकी भाभी, आपकी बहन और आपका भतीजा अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं। इस फैमिली के बकौल हमारे पास कोई भी नहीं आया। डीजी फूड हमें कहते रहे कि हम आपके पास आ रहे हैं, लेकिन मजाल है कि हमारे पास कोई आया हो, किसी ने आके हमारी दाद रसी की हो। सिर्फ ये पता चल जाता कि फलां आज आ रहा है और भाई तैयारियां वगैरह कर लें, बैठेंगे, आएंगे, एक सेशन होगा पिक्चर्स का, फिर बाद में चले जाएंगे। मजाल है इस शख्स के बकौल कासिम साहब के कि जिस हल्के में हम रहते हैं ये हल्का भी नवाज शरीफ साहब का अपना है, लेकिन कोई भी हुकूमती ओहदेदार हमारे पास नहीं आया, हमें इस बात का यकीन नहीं दिलाया कि आपको इंसाफ दिया जाएगा। अब फैमिली का कहना है कि डीजी फूड साहब तो ये कहते हैं कि जहर खाने से मौत नहीं हुई,
تو پھر آپ ہی بتا دیں کہ ہمارے پیارے دنیا سے کیسے چلے گئے؟ ایسی کیا وجہ بنی یا کیا ہوا کہ چاروں لوگ ایک ہی وقت میں اللہ کو پیارے ہو گئے؟ اور 15 منٹ لیٹ اگر مزید ہوتے تو عمر قاسم کو اسپتال نہ پہنچایا جاتا تو شاید عمر قاسم بھی ہمارے درمیان میں موجود نہ ہوتا۔ آپ نے اپنی رائے کا لازمی اظہار کرنا ہے، اور جس بیکری کا یہ ذکر کر رہے ہیں کیا اس کے خلاف کوئی ایکشن ہوگا؟ اس فیملی کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں بالکل بھی اس بات کی امید نہیں ہے کہ اس بیکری کے خلاف کوئی ایکشن لیا جائے گا۔ ہمیں تو یہی کہا گیا کہ بیکری سیل کر دی گئی ہے، لیکن ابھی تک ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ قاسم صاحب کے بقول 3 مہینے بعد میرے گھر میں ڈھول بجنے والے تھے، کیونکہ میری بیٹی کی شادی تھی، اور جو 3 سال کا بیٹا جس کا اون نام بتایا جا رہا ہے، اس کے والد کے بقول میں نے اس بیٹے کو اللہ سے رو رو کے دعائیں مانگ مانگ کر بیٹا مانگا تھا، اللہ نے مجھے دیا، لیکن ان ظالموں نے میرا بیٹا مجھ سے چھین لیا۔ میں ان کو کہتا رہا کہ یار میں نے بیٹے کو کبھی ہاتھ بھی نہیں لگایا، آپ کیوں اس کا چیر پھاڑ کر رہے ہو؟ کیوں اس کا میدے کو آپ اس کا پوسٹ مارٹم کر رہے ہو؟ دے دو مجھے۔ وہ چلا گیا، لیکن قاسم صاحب کے بقول کے ایک دل یہ بھی کہہ رہا تھا کہ پوسٹ مارٹم نہ کرواؤں، لیکن پوسٹ مارٹم ضروری بھی تھا تاکہ پتہ چل سکے وجہ کیا بنی، اور آگے لوگ احتیاط کریں اور کسی اور کا جس طرح ہمارے پیارے دنیا سے گئے کوئی اور دنیا سے نہ جائے۔ یہ کیس جیسے ہی سوشل میڈیا پر رپورٹ ہوا، الیکٹرانک میڈیا پر رپورٹ ہوا، تو یقین جانیے جس نے بھی اس واقعے کے بارے میں سنا، ہر کوئی پریشان ہے کہ ہم بھی موٹر وے پر ٹریول کرتے ہیں، ہمیں بھی راستے میں بھوک لگ جاتی ہے، ہم بھی کچھ کھانے کے لیے رک جاتے ہیں کسی بیکری پر۔ اگر ہمارے ساتھ بھی ایسا ہی سلوک ہو یا ہمیں بھی کوئی ایسی چیز پکڑا دی جائے جس میں زہر موجود ہو، اور ہماری فیملی بھی دنیا سے رخصت ہو سکتی ہے، ایک لمحہ فکریہ ہے۔ خدا را فوڈ اینڈ کنٹرول کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ایسی جگہوں پر جا کر چھاپے ماریں، وہاں جا کر چیزوں کو دیکھیں، ان کی چیزوں کی کوالٹیز کو دیکھیں، خاص طور پر موٹر وے پر۔ اب جس آؤٹ لیٹ کا ذکر کیا گیا، جس بیکری کا ذکر کیا گیا لاحقین کی جانب سے، ان کے بقول کہ ہمیں اس بات کا بھی پتہ ہے کہ یہ طاقتور ہے، قانون ان کو کچھ بھی نہیں کہے گا، نہ ان کی بیکریز کو سیل کیا جائے گا، اور نہ ہی ہمیں انصاف دیا جائے گا۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ڈی جی فوڈ اگر اس بات کو، چلے ہم ان کی بات مان لیتے ہیں کہ بھئی اس میں زہر نہیں تھا، یعنی کہ پیٹیز میں زہر نہیں تھا، جوس میں زہر نہیں تھا، تو پھر آپ یہ بتا دیں کہ ہمارے 4 پیارے دنیا سے کیسے چلے گئے؟ اور پھر ڈاکٹرز بھی اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ ان چاروں افراد کے معدوں سے جو زہر ملا وہ زہر بالکل سیم تھا، یعنی کہ سیمپل جب لیے گئے تو ایک ہی جیسا زہر ان چاروں افراد کے معدے سے نکلا، جو اس بات کی گواہی اور تصدیق کرتا ہے کہ ان کی موت زہر آلودہ پیٹیز اور جوس پینے سے ہوئی۔ آپ بھی آواز بلند کریں۔ اب اس واقعے کے بعد لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں احتیاط کرنی چاہیے، میں کمنٹس دیکھ رہا تھا کہ ہمیں احتیاط کرنی چاہیے کہ کسی بھی قسم کی جب کوئی چیز ہم کھانے کے لیے خریدیں تو ایکسپائر نہ ہو۔ اب اگر ان پیٹیز پر بات کی جائے، ان جوس پر بات کی جائے، تو ڈاکٹرز کے مطابق تو اس میں چھپکلی کا زہر موجود تھا، تو اس کا مطلب یہ کہ جب اس پیٹیز کو بنایا گیا، یہاں پیٹیز بنا کر جہاں رکھے ہوئے تھے اس جگہ پر کوئی چھپکلی مری ہوئی تھی، جس کا زہر ان پیٹیز میں پھیل گیا، اور اس کے بعد جس نے بھی کھایا وہ اللہ کو پیارا ہو گیا۔